पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में उतार चढ़ाव के बाद तेजी का रुझान गालिब है। 100 इंडेक्स 2439 पॉइंट्स इजाफे के साथ अब कारोबार का आगाज मंदी के साथ हुआ है, जो बाद में तेजी में तब्दील हो गया है। इसी पर बात करेंगे। हमजा गिलानी हमारे साथ मौजूद हैं। हमजा, एक बार देखा जा रहा है कि स्टॉक मार्केट में फिर से तेजी देखी गई है और ओपनिंग ही 2900 पॉइंट्स के साथ हुई। जी देखिए, मार्केट का आगाज रेड जोन के साथ हुआ था। 700 पॉइंट्स नफी के साथ 100 इंडेक्स की ओपनिंग हुई थी और 100 इंडेक्स ने फिर कमबैक किया। कल मार्केट 16,000 पॉइंट्स माइनस गई थी। उसके बाद आज मार्केट का आगाज रेड जोन के साथ हुआ। उसके बाद मार्केट ने कमबैक किया। इस वक्त 100 इंडेक्स 3,000 पॉइंट्स प्लस चल रहा है। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स एक मौके पे 4,500 पॉइंट्स प्लस भी गया था। ट्रेड स्क्रीन आप देख सकते हैं। 100 इंडेक्स इस वक्त 1522 पॉइंट्स 1,53,495 पॉइंट्स के सरब ट्रेड हो रहा है। कमबैक करने की वजूहात क्या है? सेंटिमेंट्स जो कल बहुत ज़्यादा शेक थे आज थोड़ा मॉडरेट लेवल पर आए हैं। स्टॉक एक्सपर्ट मेरे साथ अरसलान मौजूद है, क्या कहते हैं आप? देखिए, अगर थोड़ा सा इसको बैक साइड पे जाएं, आप देखें लास्ट मंथ मार्केट के अंदर तकरीबन 28,000 पॉइंट ट्रेंड्स हुए थे और इसकी जो रीज़न थी, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, फॉरेनर्स हैं, ये मार्केट की डायरेक्शन को सेट करते हैं। वो कंटिन्यूसली मार्केट में सेलिंग थी और जैसे ही आपने देखा कि वार जोन में हम दाखिल हुए तो जो मार्केट को ऑलरेडी वीक थी इसको मज़ीद हिट किया और आपने देखा कि 16,000 मार्केट में एवर हाई जो है ना वो मार्केट से ड्रेन हुआ है। आज थोड़ा सा मार्केट में कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ है, ठीक है ना सिर्फ रीजनल मार्केट कुछ बेहतर हुई है और हमारे यहाँ भी कुछ मार्केट ने अपने आप को थोड़ा सा बाउंस बैक किया है और आप देखें बहुत सेलेक्टेड स्टॉक्स के अंदर बाइंग नज़र आ रही है जिनका अच्छा पे आउट है। तो ऑल दो अभी भी जो फेयर मार्केट में मौजूद है वॉल्यूम श्रिंक है, बट जो फेयर था कल जो था वो आज हमें थोड़ा सा कम होता हुआ नज़र आ रहा है। बहुत शुक्रिया। सेलेक्टेड स्टॉक्स में काम हो रहा है जिनमें ऑयल एंड गैस और पावर जनरेशन कंपनीज हैं, जिसकी वजह से 100 इंडेक्स ने सस्टेन किया। मार्केट का आगाज रेड जोन के साथ हुआ था लेकिन इस वक्त ट्रेडिंग ग्रीन जोन में जारी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया हमजा, आप हमें आगाह कर रहे थे। सऊदी अरब के दारहुकूमत रियाद के सिफारती इलाके में धमाके। ज़राए इब्लाग ने ऐनी शाहिदीन के हवाले से इत्तला दी है कि आज सुबह रियाद में ज़ोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। खबर रसां इदारे ने बताया कि धमाके के बाद रियाद में अमरीकी सिफारत खाने की इमारत में आग लग गई। गैर मुल्की सिफारत खाने और सिफारतकारों की रिहाइश गाहों में धुएं के बादल देखे गए। सऊदी फौज के तर्जुमान की जानिब से बताया गया कि रियाद में अमरीकी सिफारत खाने को 2 ड्रोन हमलों से निशाना बनाया गया। अमरीकी सिफारत खाने ने एक्स पर जारी बयान में कहा कि वाक़े के नतीजे में इमारत में महदूद आग लगी और मामूली सा नुकसान हुआ। अमरीकी मिशन बराए सऊदी अरब ने जद्दा, रियाद और ज़हरान के लिए शेल्टर इन प्लेस नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और कहा है कि वो खित्ते में किसी भी फौजी तनसीबात के लिए गैर ज़रूरी सफ़र को महदूद करे। ये धमाके ऐसे वक्त में हुए जब ईरान ने अमरीकी और इजरायली फ़ज़ाई हमलों के जवाब में मिसाइल और ड्रोन हमलों की लहर के साथ सऊदी अरब समेत खलीज फारस के ममालिक पर अपने हमले तेज़ कर दिए थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि रियाद में अमरीकी सिफारत खाने पर हमले का जवाब जल्द सामने आएगा। हलाक होने वाले अमरीकी फौजियों का बदला भी लिया जाएगा। ईरान में ज़मीनी फौज भेजने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। अमरीकी महकमा खारजा ने मशरिक़ वस्ता के बेशतर हिस्सों से अमरीकियों को निकल जाने की हिदायत कर दी हैं। अमरीकी महकमा खारजा ने संगीन हिफाज़ती ख़तरात के पेश नज़र अमरीकी शहरियों को हिदायत की है कि वो मशरिक़ वस्ता के बेशतर हिस्सों से फ़ौरी तौर पर निकल जाएँ। यह हिदायत उन शहरियों पर लागू होती है जो बहरीन, मिस्र, ईरान, इराक, इसराइल, मगरबी किनारे, गाज़ा, उर्दन, कुवैत, लबनान, ओमान, कतर, सऊदी अरब, शाम, मुत्तहिदा अरब अमारात और यमन में मौजूद हैं। अमेरिका में व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलाइन लेविट ने ऐलान किया है कि ईरान पर जारी हमलों में ईरानी हुकूमत के सीनियर तरीन रहनुमाओं में से 49 मारे गए हैं। सोशल मीडिया पर एक पैगाम में कहा कि इस ऑपरेशन का मकसद इस शिद्दत पसंद हुकूमत से अमेरिका को लाहक खतरे को रोकना है। दहशत गर्दों को मारना अमेरिका के मफाद में है। सुप्रीम लीडर खामनेई समेत ईरानी हुकूमत के 49 सबसे सीनियर रहनुमा ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के इब्तदाई हमलों में पहले ही मारे जा चुके हैं। ईरान के बहरीन में अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर हमले। पासदारान इनकलाब का कहना है बहरीन के शेख ईसा इलाके में अमरीकी फ़ज़ाई अड्डे पर ड्रोन्स और मिसाइल हमले किए गए। अमरीकी फ़ौजी अड्डे के मरकज़ी कमांड हेडक्वार्टर्स को तबाह कर दिया। हमले के बाद अमरीकी फ़ौजी अड्डे के फ्यूल टैंक्स में आग लग गई। हमले में 20 ड्रोन्स और 3 मिसाइल इस्तेमाल किए गए। ईरान में पासदारान इनकलाब के कमांड एंड कंट्रोल मराकज़ तबाह कर दिए हैं। अमरीकी सेंट्रल कमांड का दावा, ईरानी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम, मिसाइल और ड्रोन लॉन्च साइट्स को भी निशाना बनाया गया। फ़ौजी एयरफील्ड्स पर मुसलसल हमले करके उन्हें भी तबाह कर दिया गया है।
امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے پورٹ سٹی جاسک میں بمباری حملے میں 100 سے زائد کشتیوں میں آگ لگ گئی۔ گورنر ہرمزگان کا کہنا ہے کہ ماہی گیروں کی کشتیوں کو حملے میں شدید نقصان پہنچا ہے۔ فضائی حملے میں ایک شخص زخمی بھی ہوا ہے۔ ایران کے اسرائیل پر حملے تل ابیب پر میزائلوں کی بارش کر دی۔ اسرائیلی پولیس کے مطابق تل ابیب میں ایرانی میزائل حملوں میں ایک شخص زخمی۔ ایرانی میزائل کا ملبہ گرنے سے شہری کو شدید چوٹیں آئیں۔ اسرائیلی حکام کی شہریوں کو پناہ گاہوں میں چھپے رہنے کی ہدایات۔ سعودی عرب کے تیل تنصیبات پر حملہ ایران نے نہیں کیا۔ امریکہ اور اسرائیل کے حملے پر ایرانی نائب وزیر خارجہ ماجد تخت روانچی کا رد عمل۔ کہا امریکہ اور اسرائیل نے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کی، وہ اس کا کیا جواز پیش کر سکتے ہیں؟ ایران نے سعودی عرب پر واضح کر دیا ہے۔ جوہری معاہدہ ختم نہ کیا ہوتا تو ایران 3 سال قبل ایٹمی ہتھیار حاصل کر چکا ہوتا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا سابق صدر باراک اوباما نے دور میں طے پانے والا معاہدہ انتہائی خطرناک تھا۔ ایران جوہری معاہدے عالمی سلامتی کے لیے بڑا خطرہ تھے۔ معاہدہ برقرار رہتا تو دنیا کی صورتحال بالکل مختلف ہوتی۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ایران مخالف عراقی کردوں کے ذریعے ایران میں خانہ جنگی پیدا کرنے کا منصوبہ بنایا ہے اور امریکی صدر کا عراقی کرد رہنماؤں سے ایران کے خلاف جاری جنگ سے متعلق ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکی خبر ایجنسی ایکسوس کی رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے۔ صدر ٹرمپ نے کرد رہنماؤں مسعود بارزانی اور بافل طالبانی سے گفتگو کی۔ ٹرمپ نے عراقی کرد رہنماؤں سے رابطے ایران پر حملے کے ایک روز بعد ہی کیے۔ گفتگو حساس نوعیت کی تھی، تفصیلات معلوم نہیں ہو سکی ہیں۔ ٹرمپ کے کرد رہنماؤں سے رابطے اسرائیلی وزیر اعظم کی ایما پر کیے گئے۔ نیتن یاہو کا خیال ہے کہ کرد ایران میں بغاوت کر سکتے ہیں۔ کرد فورسز ایران عراق سرحد کے قریب اہم علاقوں پر کنٹرول رکھتی ہیں۔ قطر کا ایران کے 2 لڑاکا طیارے مار گرانے کا دعویٰ۔ قطری حکام کا کہنا ہے فضائیہ نے ایران کے 2 Su-24 طیارے گرائے ہیں۔ قطری دفاعی نظام نے 7 بیلسٹک میزائل اور 5 ڈرونز بھی فضا میں تباہ کیے۔ قطر کا دفاعی نظام الرٹ ہے۔ ایران کی قطری گیس تنصیبات کو نشانہ بنانے کی کوشش ناکام بنا دی گئی ہے۔ ایرانی حملوں پر سیکریٹری جنرل UN انطونیو گوتریس اور سلامتی کونسل کو قطر کے خط۔ اقوام متحدہ میں قطری مستقل مندوب علی احمد بن سیف الثانی نے خطوط لکھے جس میں کہا گیا کہ ایران کے حملے خطے کی سلامتی اور استحکام کے لیے خطرہ ہیں۔ امریکی اور اسرائیلی حملوں کے بعد ایران نے قطر پر 83 میزائل اور 12 ڈرونز فائر کیے ہیں۔ قطر نے ایران کے 81 میزائلوں اور 11 ڈرونز کو ناکام بنایا جبکہ 2 میزائل امریکی الودیع بیس تک پہنچنے میں کامیاب رہے۔ ایرانی میزائل حملے متعدد شہری علاقوں پر بھی ہوئے۔ تمام فریقین کشیدگی روکنے اور مذاکرات کی میز پر واپس آئیں۔ لبنان میں اسرائیلی حملوں سے 52 افراد جاں بحق اور 150 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ لبنان کی ڈیزاسٹر مینجمنٹ یونٹ نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ اسرائیل نے لبنان کے شہر زاہیہ میں ایک بڑا دھماکہ کیا جو ایران سے منسلک حزب اللہ کا گڑھ سمجھا جاتا ہے۔ اس سے قبل امریکہ نے لبنان میں موجود اپنے شہریوں پر زور دیا ہے کہ وہ فوراً ملک چھوڑ دیں۔ بیروت میں امریکی سفارت خانے نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ امریکی شہریوں کو لبنان سفر نہ کرنے کی ہدایت دیتے ہیں۔ اگر آپ ملک میں موجود ہیں تو ابھی لبنان چھوڑ دیں جب تک کمرشل پروازوں کے آپشن دستیاب ہیں۔ عراقی کردستان کے دارالحکومت اربیل پر ایرانی حامی اسلامی مزاحمتی تنظیم کے میزائل اور ڈرون حملے۔ اربیل میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ اربیل میں امریکی فوجیوں کے ہوٹلز پر بھی ڈرون حملے کیے گئے ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق ڈرون حملے کے بعد ہوٹل کی عمارت میں آگ لگ گئی۔ عراقی کردستان کے دارالحکومت اربیل پر ایرانی حامی اسلامی مزاحمتی تنظیم کے میزائل اور ڈرون حملے۔ اربیل میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ اربیل میں امریکی فوجیوں کے ہوٹلز پر بھی ڈرون حملے کیے گئے ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق ڈرون حملے کے بعد ہوٹل کی عمارت میں آگ لگ گئی۔ عراقی کردستان کے دارالحکومت اربیل پر ایرانی حامی اسلامی مزاحمتی تنظیم کے میزائل اور ڈرون حملے۔ اربیل میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ اربیل میں امریکی فوجیوں کے ہوٹلز پر بھی ڈرون حملے کیے گئے ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق ڈرون حملے کے بعد ہوٹل کی عمارت میں آگ لگ گئی۔ مشرق وسطیٰ کے 7 ایئرپورٹس پر 9500 پروازیں منسوخ۔ ایوییشن ذرائع کے مطابق دبئی، دوحہ، شارجہ، ابوظہبی، بحرین، کویت اور المکتوم ایئرپورٹس شامل ہیں۔ 28 فروری کو 1400 پروازیں 7 ایئرپورٹس پر منسوخ کی گئیں۔ یکم اور 2 مارچ کو 3400، آج 1300 پروازیں منسوخ کی گئی ہیں۔ ابوظہبی اور دبئی ایئرپورٹ پر پھنسے مسافروں کے انخلاء کے لیے خصوصی پروازوں کا آپریشن شروع کیا گیا ہے۔
मशरिक़ी वस्ता के 7 एयरपोर्ट्स पर 9,500 परवाजें मनसूख। एविएशन ज़राए के मुताबिक दुबई, दोहा, शारजा, अबू धाबी, बहरीन, कुवैत और अल मक्तूम एयरपोर्ट्स शामिल हैं। 28 फरवरी को 1400 परवाजें 7 एयरपोर्ट्स पर मनसूख की गईं। 1 और 2 मार्च को 3400, आज 1300 परवाजें मनसूख की गई हैं। अबू धाबी और दुबई एयरपोर्ट पर फंसे मुसाफिरों के इनखला के लिए खुसूसी परवाज़ों का ऑपरेशन शुरू किया गया है।